बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखने और सुनने वालों को इब्रार अस्सुरी का अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। अफगान पनाह गुज़ीनों का पाकिस्तान, ईरान समेत दुनिया भर से इंखिलाज जारी है। वहीं पर अफगानिस्तान में काबुल में पाकिस्तान, अफगानिस्तान और चीन के दरमियान बड़ा अहम छठा जो मुज़ाकराती दौर था वो ख़त्म हो चुका है और इस हवाले से बड़ी अहम डेवलपमेंट सामने आ गई है। बिलखुसूस पाकिस्तान और चीन के दरमियान जो सी पैक है उसको अफगानिस्तान तक तोसी देने और उसको अफगानिस्तान तक ले जाने के हवाले से बड़े मामला तय पा गए हैं। इसके अलावा ये 3 रोज़ा तीन मुल्की जो इजलास था जिसपे तीनों मुल्कों के चीन का, पाकिस्तान का, इसके अलावा अफगानिस्तान के वज़राए खारजा लेवल पर ये मुलाकातें हुई, ये मीटिंग हुई है तीनों वफूद की शक्ल में और बहुत सारे मामला के ऊपर स्ट्रेटजिक हों या फिर इलाकाई ट्रेड के हवाले से हों। इसके अलावा दीगर जो भी मामला उन तमाम तर मामला के ऊपर बड़ी अहम डेवलपमेंट सामने आ गई है। और फिर काबुल में पाकिस्तान की जो नायब वज़ीर आज़म है इसहाक डार, पाकिस्तान के, उन्होंने अफ़गान वज़ीर ख़ारजा है उनसे मुलाकात भी की है अलग से। इसके अलावा इससे इन इजलासों में सिक्योरिटी, तिजारत बढ़ाने समेत अहम उमूर पर तबादला ख्याल किया गया। ये जो मीटिंग्स हुई है इसमें सबसे अहम बात, पाकिस्तान ने एक बार फिर अपना वो मौक़िफ़ दोहराया है जिसमें बारहा पाकिस्तान अफगानिस्तान को ये कहता रहा है कि आपकी सरजमीन पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल होती है। दाइश, टीटीपी, टीएलपी, फितरतुल हिंदुस्तान, फितरतुल खवारिज, इन तमाम के लिए आपकी ज़मीन इस्तेमाल हो रही है और ये सब कुछ मौक़िफ़ रखा गया और इसके जवाब में अफगानिस्तान की जानिब से क्या रखा गया। अफगान मुहाजिरीन के इनखला के हवाले से भी बात डिस्कस हुई है, उस हवाले से भी बड़ी अहम पेशरफ्त सामने आ गई है। तो नाज़रीन, वीडियो की तफसीलात आपके सामने रखूँगा। इन तीनों ममालिक के दरमियान क्या-क्या बातें हुई, क्या-क्या गुफ्तगू हुई है, तीनों वज़राए ख़ारजा का मौक़िफ़ क्या है और किन-किन मामलात के ऊपर पाकिस्तान, अफ़गानिस्तान और चीन में इत्तेफ़ाक हुआ है। उसके बाद आपको पता है चीन के वज़ीर ख़ारजा जो है वो पाकिस्तान के दौरे पर भी हैं, आज वो पाकिस्तान पहुँच चुके हैं। तो यहाँ पर कुछ अहम मामला चाइना के साथ भी हो रहे हैं। तो वीडियो की तफसील में ये सब कुछ रखूँगा। तफसील में जाने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, मेरा यूट्यूब चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन आपने ज़रूर दबाना है ताकि नई डेवलपमेंट जो अफ़गान पनाह-गुज़ीनों का इनखला हो, अफ़गानियों का मामला हो, फिर पाकिस्तान-अफ़गानिस्तान ताल्लुकात हो या अफ़गानियों के दुनिया भर में होने वाले मामलात या बदलती सूरत-हाल दुनिया की, उस हवाले से आप नाज़रीन को आगाही मिल सके। तो नाज़रीन, चलते हैं वीडियो की तफसीलात की तरफ। पाक अफ़गान वज़राए ख़ारजा के दो तरफ़ा मुज़ाकरात हुए, जिसमें इक़्तिसादी और सिक्योरिटी मसाइल के हल के लिए मुश्तरका कोशिशों को तेज़ करने और दोनों ममालिक की सनअत और तिजारत की वज़ारतों के दरमियान राब्ता मुस्तहकम करने पर इत्तेफ़ाक किया गया। पाकिस्तान के जो तर्जुमान दफ़्तर ख़ारजा है उनके मुताबिक काबुल में 20 अगस्त को पाकिस्तान के नायब वज़ीर-ए-आज़म व वज़ीर ख़ारजा मोहम्मद इसहाक डार, चीन के वज़ीर ख़ारजा और अफ़गानिस्तान के कायम मक़ाम वज़ीर ख़ारजा के दरमियान छठी से फ़िरकी यानी 3 फ़िर जो ममालिक हैं उनके दरमियान, उनके वज़ाए ख़ारजा के दरमियान मुज़ाकरात मुनक्किद हुए। अब पाकिस्तान के जो वज़ीर ख़ारजा हैं, नायब वज़ीर-ए-आज़म भी इसहाक डार का ये अफ़गानिस्तान, काबुल का तीसरा दौरा है। इससे पहले उन्होंने, आपको याद हो तो, अप्रैल में किया था 2025 में, उसके बाद मई में दूसरा दौरा था उनका और ये अब उनका तीसरा दौरा है अफ़गानिस्तान का। इन दोनों में बहुत सारी चीज़ें डेवलप हो रही हैं। इन मुज़ाकरात में सियासी, माशी और सिक्योरिटी ताउन पर तवज्जो मरकूज़ की गई। तीनों फ़िरक़े ने दहशतगर्दी के खिलाफ मुश्तरका कोशिशों को मज़ीद मज़बूत बनाने के अज़्म का इज़हार किया। अब ये जो दहशतगर्दी के खिलाफ तीनों ममालिक ने मुश्तरका तौर पर एक स्ट्रेटजी बनाने की बात की है और इस हवाले से ख़ास तौर पे जो पाकिस्तान का हमेशा से मौक़िफ़ रहा है कि अफ़गान सरज़मीन पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल होती रही है और अब भी हो रही है। और कल जब अफ़गानिस्तान के अंदर ये 3 ममालिक के दरमियान मुज़ाकरात हो रहे थे, वहीं पर अफ़गान तालिबान हुकूमत ने एक बड़ा काम ये भी किया है कि वहाँ पर कुछ कमांडर्स जो अफ़गानी थे, उनको गिरफ्तार किया है, जो इन दहशतगर्द तंज़ीमों को या दहशतगर्दों को पनाह देते थे, जिसमें टीटीपी है, बीएलए है या फिर जो मजीद ब्रिगेड है या इसके अलावा जो दाइश हैं, उसकी फितरतुल हिंदुस्तान, फितरतुल खवारिज, इस तरह की जो दहशतगर्द या दहशतगर्द तंज़ीमें हैं, उनको पनाह देने वाले कमांडर्स को गिरफ्तार भी किया है। और यकीनन ये एक बड़ी डेवलपमेंट है, जो पाकिस्तानी वज़ीर ख़ारजा अफ़गानिस्तान के अंदर हो और उस दौरान ही इतनी बड़ी गिरफ्तारियाँ सामने आई हों। इसी तरह तिजारत, ट्रांज़िट, इलाकाई तरक्की, सेहत, तालीम, सकाफ़त और मंशात की स्मगलिंग की रोकथाम में ताउन को गहरा करने की अज़्म का अदा किया गया। इसके अलावा पाक चीन इक़्तिसादी राहदारी सीपेक को, यानी सबसे बड़ी बात इस पूरी मीटिंग के अंदर पाकिस्तान और जो चीन के दरमियान जो सीपेक का एक मंसूबा है, उस मंसूबे को अफ़गानिस्तान तक तोसी देने पर भी तीनों ममालिक में इत्तेफ़ाक हो गया है।
نائب وزیر اعظم وزیر خارجہ اسحاق ڈار کابل کے ایک روزہ دورہ مکمل کر کے واپس پاکستان پہنچ چکے ہیں۔ انہوں نے سے فرقی جو وزرائے خارجہ اجلاس ہے اس میں شرکت کی۔ ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق کابل میں پاکستان، چین اور افغانستان کے وزرائے خارجہ کا چھٹا سہ فرقی اجلاس کابل میں ہوا۔ نائب وزیر اعظم وزیر خارجہ کے ہمراہ افغانستان کے لیے پاکستان کے جو خصوصی نمائندہ محمد صادق اور وزارت خارجہ کے سینئر حکام بھی موجود تھے۔ اجلاس میں تجارت، علاقائی روابط اور دہشت گردی کے خلاف تعاون پر بات چیت کی گئی، جبکہ اسحاق ڈار کے افغان نگراں وزیر خارجہ سے دو طرفہ ملاقات بھی الگ سے ہوئی ہے۔ اب یہ جو اسٹریٹجی ہے کہ کابل میں جو افغانستان، چین اور پاکستان کے وزرائے خارجہ کے درمیان جو مذاکرات کا چھٹا اجلاس ہوا، اس اجلاس میں تینوں ممالک کے درمیان سیاسی، اقتصادی اور ٹرانزٹ کے شعبوں میں تعاون کو مزید بڑھانے پر اتفاق کیا گیا اور ماضی کے اجلاسوں میں طے پانے والے فیصلوں پر بھی نظر ثانی کی گئی۔ اب جو اجلاس ہوا اس میں جو افغان کے وزیر خارجہ مولوی امیر خان متقی ہیں، انہوں نے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ خطے میں مختلف شعبوں میں تعاون کے فروغ کے لیے بہترین مواقع موجود ہیں۔ انہوں نے یقین ظاہر کیا کہ اگر تینوں ممالک باہمی اعتماد اور عملی اقدام پر توجہ دیں تو مواقع سے بھرپور فائدہ اٹھایا جا سکتا ہے۔ ان کے بقول امارات اسلامی یعنی افغانستان کی طالبان حکومت ہے، وہ اپنی خارجہ پالیسی کا محور معیشت کو قرار دیا اور یہی کوشش کی جا رہی ہے کہ افغانستان کو محض سلامتی کا چیلنج والے ممالک کے بجائے ایک ایسے مرکز میں تبدیل کیا جائے جو خطے کی اقتصادی سرگرمیوں کا سنگم ہو۔ انہوں نے مزید کہا کہ افغانستان، چین اور پاکستان اقتصادی اعتبار سے بڑے امکانات رکھتے ہیں۔ ان کے نزدیک یہ نہایت ضروری ہے کہ ان کے امکانات سے مثبت اور ٹھوس طریقے سے استفادہ کیا جائے اور اقتصادی معاملات کو سیاسی یا دیگر نوعیت کے مسائل کے ساتھ نہ جوڑا جائے۔ ان کے بقول خطے کے عوام امن اور خوشحالی چاہتے ہیں اور یہ تبھی ممکن ہے جب معاشی تعلقات کو اولین ترجیح دی جائے۔ چین کے وزیر خارجہ وانگ یی نے اجلاس سے خطاب میں کہا کہ افغانستان کے ساتھ چین کے تعلقات وقت کے ساتھ ساتھ مزید مستحکم ہو رہے ہیں۔ انہوں نے زور دیا کہ دونوں ممالک کے درمیان تعاون اب صرف تجارتی میدان تک محدود نہیں رہا بلکہ تعلیم، صحت، بنیادی ڈھانچے اور توانائی سمیت متعدد شعبوں میں وسعت اختیار کر چکا ہے۔ وانگ یی نے اس امید کا بھی اظہار کیا کہ افغانستان استحکام کی جانب بڑھتا رہے گا اور خطے میں اقتصادی راہداریوں کے ذریعے مشترکہ ترقی کے امکانات زیادہ سے زیادہ پیدا ہوں گے۔ اس اجلاس میں جو تین ممالک کے درمیان تھا، اس میں پاکستان کے وزیر خارجہ اسحاق ڈار نے بھی اجلاس کی اہمیت پر روشنی ڈالی۔ انہوں نے کہا کہ افغانستان، چین اور پاکستان کے مابین وزرائے خارجہ کی ملاقات نہ صرف موجودہ تعلقات کے لیے استحکام کے لیے اہم ہے بلکہ مستقبل کی ترقی کی راہیں ہموار کرنے کے لیے بھی ایک اہم سنگ میل ثابت ہو سکتی ہے۔ اسحاق ڈار نے اس امید کا اظہار کیا کہ تینوں ممالک کے درمیان اقتصادی و تجارتی تعاون مزید گہرا ہوگا اور اجلاس کے اور خطے کی عوام کے لیے خوشحالی کے نئے دروازے کھلیں گے۔ اجلاس کے شرکاء نے اس بات پر بھی اتفاق کیا کہ تینوں ممالک کو علاقائی تعاون کو عملی جامہ پہنانے کے لیے باہمی رابطے کو مزید فروغ دینا ہوگا۔ ساتھ ہی یہ یقین دہانی بھی کرائی گئی کہ ٹرانزٹ اور تجارت کے میدان میں موجودہ رکاوٹوں کو دور کرنے کے لیے مشترکہ اقدامات کیے جائیں گے تاکہ خطے کے پائیدار ترقی اور استحکام کی جانب بڑھایا جا سکے۔ سہ فرقی اجلاس اس وقت منعقد ہوا جب افغانستان اپنی معیشت کو دوبارہ استحکام دینے کی کوشش میں مصروف ہے اور دوبارہ اس معاملے میں خطے کے ممالک کے ساتھ تعلقات کی نئی سمت میں لے جانا چاہتا ہے۔ چین اور پاکستان دونوں ہی افغانستان کے بڑے اہم ہمسایہ ممالک ہیں جن کی شمولیت اس پورے عمل کو مزید اہمیت بخشتی ہے۔ مبصرین کے مطابق اگر اس اجلاس میں کیے گئے وعدے عملی شکل اختیار کر لیتے ہیں تو نہ صرف تینوں ممالک بلکہ پورے خطے کے لیے اقتصادی اور سیاسی اعتبار سے ایک نئے دور کا آغاز ہوگا۔ تو اب یہ تین ممالک کے درمیان بڑی اہم ڈیولپمنٹس ہوئی۔ اب ان تینوں ممالک کے اس اجلاس میں پاکستان کی جانب سے تو ایک ہی سوال بار بار اٹھایا جاتا ہے کہ دو سوالات ہیں اس وقت، ایک سوال پاکستان کی حکومت کا ہوتا ہے، ایک پاکستان کی عوام کا ہوتا ہے۔ پاکستان کی حکومت کا یہ سوال اب تک ہے کہ پاکستان کے لیے جو ہے افغانستان کی سرزمین دہشت گردی کے لیے استعمال ہوتی ہے۔ پاکستان میں جتنی بھی دہشت گردانہ کارروائی ہوتی ہے جس میں دہشت گرد تنظیمیں TLP ہے، داعش ہے، BLA ہے، مجید جو ہے وہ گروپ ہے، اس کے علاوہ آپ کو پتا ہے کہ فطرت الہندوستان، فطرت الخواجہ، ان سب کی تربیت اور پلاننگ ساری افغانستان میں ہوتی ہے اور پھر یہ پاکستان میں آ کر دہشت گردانہ کارروائیاں کرتے ہیں۔ ایک تو یہ موقف ہے پاکستان کا اور اس پر کہیں کچھ حد تک افغانستان نے بھرپور سپورٹ بھی کیا اور اس پر ممکنہ طور پر گزشتہ روز بھی انہوں نے طالبان کی جو کمانڈرز تھے ان کو گرفتار کیا جنہوں نے ایسے لوگوں کو پناہ دی اور ان کی صلح کاری کی۔ اب دوسری جانب سب سے اہم معاملہ اس وقت پوری دنیا میں ہے افغان پناہ گزینوں کا انخلا، کیونکہ پاکستان کی جانب سے 1 ستمبر کی ڈیڈ لائن دی گئی ہے اور کل کے جو اجلاس ہے اس اجلاس میں یہ بات ڈسکس ہوئی ہے اور اس حوالے سے پاکستان کے وزیر خارجہ اسحاق ڈار نے دو ٹوک موقف میں یہ کہہ دیا ہے کہ
पाकिस्तान अब अफ़गानियों का ये बोझ बर्दाश्त नहीं कर सकता। अफ़गानिस्तान को माली सपोर्ट और दीगर चीज़ें हम लाज़मी कर लेंगे, हर तरह की सपोर्ट कर लेंगे, लेकिन अब पाकिस्तान में अफ़गानियों के रहने की गुंजाइश नहीं है। तो इसलिए 1 सितंबर के बाद बाकायदा अफ़गानियों को पाकिस्तान से निकाला जाएगा। तो इसलिए अफ़गानिस्तान की हुकूमत को भी बावर कराया गया है, चीन को भी बताया गया कि हम पाकिस्तान से अफ़गानियों का इनखला करें। हाँ, ज़्यादा ज़ोर ज़बरदस्ती नहीं होगी, प्यार-मोहब्बत से अफ़गानियों का इनखला होगा और इनखला हर सूरत 1 सितंबर के बाद होगा। अफ़गानिस्तान को पाकिस्तान के वज़ीर ख़ारिजा ने ये बावर करा दिया है और इस बात पर अफ़गानी हुकूमत की जानिब से बारहा फिर भी रिक्वेस्ट की गई है कि कम से कम 3 से 6 महीने तक अफ़गान पनाहगज़ीनों का जो इनखला है, ज़ोर ज़बरदस्ती है, वो रोक दी जाए, क्योंकि पहले ही उनके माशी मसाइल हैं, सिक्योरिटी मसाइल हैं, फिर ईरान से जो अफ़गान पनाहगज़ीन आ रहे हैं, उनकी वजह से बर्डन है। तो ये तमाम तर सूरत-हाल है, तो ये रिक्वेस्ट की गई है। देखना ये है कि अब पाकिस्तान के वज़ीर ख़ारिजा इसहाक़ डार साहब पाकिस्तान वापस आ चुके हैं और 2-4 दिन में, क्योंकि अब तो पीछे रह भी 8-10 दिन रह गए, तो इन 10 दिनों में के बाद 1 सितंबर के बाद क्रैकडाउन स्टार्ट होना है अफ़गानियों के खिलाफ पाकिस्तान से। तो इस वक़्त पाकिस्तान की अवाम, पाकिस्तान के इदारे, पाकिस्तान की हुकूमत सब चाहती है कि अफ़गानियों का इनखला हो। तो देखते हैं कि ये जो मुलाकातें हैं, चीन दरमियान में है, तो इसका क्या हल निकलता है। अभी 10 दिन बाकी हैं और मुमकिना तौर पर, क्योंकि लिस्टें तैयार हो चुकी हैं अफ़गानियों की और क्रैकडाउन के लिए तैयारियाँ मुकम्मल हो चुकी हैं दोनों साइड से। वहाँ पर भी तैयारियाँ मुकम्मल की गई हैं, अगर आते हैं तो उनके लिए रिहाइश और सारे इंतज़ामात, यहाँ से भी निकालने के इंतज़ामात मुकम्मल किए गए। नाज़रीन, पाकिस्तान-अफ़गानिस्तान ताल्लुकात हो या फिर पाकिस्तान-अफ़गानिस्तान चीन की एक बदलती नई स्ट्रैटेजी प्लानिंग हो, उस हवाले से अफ़गान पनाहगज़ीनों के इनखला के हवाले से जो भी डेवलपमेंट होगी वो आप नाज़रीन के सामने रखूँगा। मुझे दीजिएगा इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।